तो बड़ी ख्वाहिश थी कि मुज़ाकरात हो और मुज़ाकरात आगे चले। अगर आज कोई सी भी वक्त में हुकूमत ने अनाउंस नहीं किया कि हमारा कमीशन बनते जा रहा है, कमीशन का ऐलान न होने की सूरत में आज से हमारे मुज़ाकरात कॉल ऑफ है। कमीशन बनना है तो वो 3 सीनियर जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट हो या 3 सीनियर जजेस हाई कोर्ट के हों, इस पे कमीशन मुश्तमिल हो कि हुकूमत अनाउंस करती है तो ठीक, नहीं कर दी तो इसलिए मुज़ाकरात कॉल ऑफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो ये है पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकराती अमल खटाई में पड़ता दिखाई दे रहा है। अभी आप गुफ्तगू सुन रहे थे चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर साहब की। उनकी ये गुज़िश्ता कल की गुफ्तगू है जिसमें उन्होंने मुज़ाकराती अमल से विड्रॉ करने का ऐलान किया और उन्होंने कहा कि बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब के कहने पर यह अमल किया गया है, क्योंकि उनके मुताबिक जुडिशल कमीशन के हवाले से हुकूमत ने अब तक कोई ऐलान नहीं किया। अगर ऐलान होता है तो फिर उन्होंने कहा कि हम इस हवाले से दोबारा मुशावरत कर सकते हैं। दूसरी जानिब हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान सेनेटर इरफान सदीकी साहब का कहना यह है कि तय ये हुआ था तीसरी नशिस्त में कि वो जो तहरीरी मुतालबात आए हैं इसके जवाब में 7 वर्किंग डेज के अंदर जवाब देंगे। और उसी जमन में आज हमने देखा स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक साहब ने 28 जनवरी को दोनों फरीकैन को मीटिंग के लिए मदऊ कर लिया है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इनकारी है, जबकि हुकूमत की जानिब से कहा जा रहा है कि वो मुज़ाकरात पर जोर दे रहे हैं और इसी से रास्ता निकलेगा। इन मुज़ाकरात का मुस्तकबिल क्या होगा, ये हमारी आज का नशिस्त का सवाल है। दूसरी जानिब पीका एक्ट में तरमीमी बिल कौमी असम्बली से मंजूर कर लिया गया है, ताहम इस हवाले से सहाफ़ती तंजीमों में शदीद तहफ़्फ़ुज़ात पाए जाते हैं और इसकी मंजूरी के मौके पर अपोजिशन की जानिब से एहतजाज भी किया गया। अब सवाल ये है कि क्या इस तरमीमी बिल से जो कौमी असम्बली से मंजूर हुआ है और सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी बराए इत्तलात और नशरियात के लिए रेफर कर दिया गया है, फेक न्यूज़ का काला कमा मुमकिन हो पाएगा? इस हवाले से भी हम गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर रहनुमा है मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक है और हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान हैं सेनेटर इरफान सदीकी साहब। बहुत शुक्रिया इरफान सदीकी साहब प्रोग्राम सच तो के लिए वक्त निकालने का। इरफान साहब, सबसे पहले तो पहला सवाल यही जो जहन में आता है, क्या वजह बनी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकरात में शिरकत करने से इनकार कर दिया है? जो मैंने इब्तदाई में बताया है, इमरान खान साहब के एक्स पे जो ट्वीट आई है उसमें तो उन्होंने ये बात कही है कि हामिद रजा साहब पे चूंकि रेड हुई पुलिस की और वो इसको हमला करार देते हैं, और दूसरा जो चेयरमैन पीटीआई है बैरिस्टर गौहर साहब वो कहते हैं 7 दिन बहुत होते हैं हुकूमत के लिए जुडिशल कमीशन की अनाउंसमेंट करने के हवाले से। क्या आप लोगों की वजह से उन्होंने विड्रॉ कर लिया है कि आप लोगों ने बर वक्त जवाब नहीं दिया मुस्बत? जी अनवार साहब, सूरत हाल ये है कि जो हमारी तीसरी मीटिंग हुई थी 16 जनवरी को, उसमें कुछ बातें तय हुई थी। एक बात ये तय हुई थी कि जो उन्होंने मुतालबात पेश किए हैं हुकूमत उनका तहरीरी जवाब देगी, एक एक चीज़ का, एक एक शिक का, और उसके लिए उन्होंने तजवीज़ किए थे 7 डेज़, 7 दिन। हमारी तरफ से कहा गया था जी कि 7 वर्किंग डेज़ आप कर लें ताकि हमें ज़्यादा टाइम मिले। तो इस पे हमारी कम अज़ कम कोई 10 मिनट बाहमी गुफ्तगू हुई और फिर ये दोनों में एग्री हुआ कि जी ये 7 वर्किंग डेज़ होंगे। हमने कैलकुलेट भी किया कि ये 28 जनवरी को जाके ख़त्म होंगे। हमने ये बात जो जॉइंट कम्युनिके हम जारी किया करते थे मुश्तरका एलामिया, उसमें भी रखी कि जी हुकूमत 7 वर्किंग डेज़ के अंदर जवाब देगी, जो हमने मुश्तरका तौर पे जारी किया। बात यहाँ ख़त्म हो जाती है। अब 7 वर्किंग डेज़ जारी हैं, 7 वर्किंग डेज़ जाके 28 को ख़त्म होने हैं। उन्हें कम से कम 28 तक इंतज़ार करना चाहिए था कि हम उनके मुतालबात का क्या जवाब लेके आते हैं, उससे वो मुतमईन होते या ना होते, ये बात का सवाल है। लेकिन उन्होंने ऑल ऑफ सडन वो मुलाकात के लिए गए हैं अपने बानी चेयरमैन से, जो कायम मकाम चेयरमैन है। गाड़ी उनकी निकलती है फाटक से और वो दरवाज़ा खोल के ऐलान कर देते हैं कि जी बानी ने कह दिया है कि नो मोर टॉक्स। अब उनकी मुज़ाकराती कमेटी जो है वो भी एक दूसरे की तरफ देख रही थी कि जी ये क्या ऐलान आ गया, लेकिन आ गया ऐलान। उसके बाद हमारे पास मुझे नहीं समझ आ रही कि हमारे पास क्या रास्ता है। हम तो इसको अनवार साहब बड़ा सीरियस एक्सरसाइज के तौर पर ले रहे थे। हमने पिछले 3 दिनों में 3 मुलाकातें की हैं, तवील मुलाकातें की हैं, 2-2, अढ़ाई घंटे की अपने नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार साहब की क़ियादत में, जिसमें सारी 7 जमातें जो हैं उनके नुमाइंदे बैठे हैं।
ہم نے وکلاء کو بلایا ہے، مختلف جو قانونی ماہرین ہیں ان سے بات کی ہے، تو ایک بڑی سیریس اور بڑی ریزلٹ اورینٹڈ ایکسرسائز جو تھی وہ ہم کر رہے تھے مسلسل، لیکن اب کل کا یہ اعلان آ گیا ہے اور پھر ایک اعلان نہیں آیا، وہ مسلسل یہ کہے جا رہے ہیں کہ ہم چوتھی میٹنگ میں نہیں بیٹھیں گے. تو یہ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ ایسا فیصلہ انہوں نے کیوں کیا. لیکن سینیٹر عرفان صاحب، بیرسٹر گوہر صاحب آج بھی میڈیا ٹاک کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اگر حکومت ان پرنسپل اس بات کا اظہار کر دے کہ وہ جوڈیشل کمیشن بنانے کے لیے تیار ہیں تو چوتھی نشست میں وہ مشروط طور پر جو ہے وہ شرکت کر سکتے ہیں اور بانی چیئرمین پی ٹی آئی سے اس حوالے سے بات بھی ہو سکتی ہے. تو کیا حکومت کیا آپ لوگوں کی جو میٹنگز ہوئی ہیں اس پہ کیا طے پایا ہے؟ کوئی ان پرنسپل آپ لوگ ایگری کر گئے؟ کیونکہ میڈیا کچھ اطلاعات چل رہی تھی کہ 9 مئی کے حوالے سے جو ہے وہ غالباً حکومت جوڈیشل کمیشن بنانے کے لیے راضی نہیں ہے. دیکھیے، ایسی کوئی بات ہمارے درمیان طے نہیں ہوئی تھی. میں آپ کو بار بار کہے جا رہا ہوں کہ ہمارے درمیان جب میٹنگ ختم ہوتی تھی، چاہے وہ 1 گھنٹہ ہوتی تھی یا 2 گھنٹے ہوتی تھی، اس کے بعد ہم ایک جوائنٹ اسٹیٹمنٹ جاری کرتے تھے جو ہمارا ایگریمنٹ ہوتا تھا. کہیں اس ایگریمنٹ میں یہ دکھا دیں کہ جی ہم نے یہ کہا ہے کہ 7 دنوں کے یا 7 ورکنگ ڈیز بھی اگر آپ گن لیں، ہم اس سے پہلے یا اس کے اندر اعلان کر دیں گے کمیشن قائم کرنے کا، وگرنہ مذاکرات. وہ لکھوا دیتے یہ بات، اگر وہ انسسٹ کرتے اور اگر ان کے ذہن میں یہ ہوتی تو ہمیں لکھوا دیتے کہ یہ لکھ دیں کہ 7 ڈیز یا 7 ورکنگ ڈیز کے اندر اندر آپ نے اصولی طور پہ اعلان کر دینا ہے کہ کمیشن بنیں گے، اس کے بعد ہم چوتھی نشست میں آئیں گے. یہ ساری باتیں اصل میں اندر کچھ ہوتی ہیں، باہر کوئی اور ایک سوچ کا دھارا چلتا ہے، جیل سے کوئی اور حکم آ جاتا ہے. تو یہ 2-3 سطحوں پہ چونکہ وہ پارٹی بٹی ہوئی ہے، اس لیے فیصلے کا اور ایک مشترکہ متفقہ فیصلے کا بڑا فقدان ہے ان میں. ہم لوگ تو جو ایگریمنٹ ہوتا ہے اس کے مطابق چلتے ہیں، ہم 7 جماعتیں مل کے چلتی ہیں، لیکن وہ ایک جماعت ہوتے ہوئے بھی یا 2 رفقا ان کے ہوتے ہوئے بھی کسی ایک کمٹمنٹ پہ قائم نہیں رہتے. تو یہ بڑا مسئلہ ہے ہمارے لیے، کیونکہ آج دیکھیں کمیٹی کا کوئی رکن نہیں گیا کل خان صاحب سے مل لیں. ایک ایسے صاحب جو کمیٹی کے رکن نہیں ہیں وہ گئے اور ایک اعلان لے کے آ گئے باہر. اب کمیٹی کی ان کے ارکان بھی حیران پریشان بیٹھے ہوئے ہیں. تو ہمارے لیے بڑی مشکل ہے کہ ان کے یہاں فیصلہ جو ہے، فیصلہ سازی کا عمل جو ہے وہ تقسیم ہوا ہے اور ایک جگہ قائم نہیں ہے. ابھی دوسری بات جو آپ نے شروع میں کہی تھی کہ حامد رضا صاحب کی وجہ سے یہ کام ہوا، آپ ریکارڈ پورا دیکھیے ٹیلی ویژن کا، گفتگو کا، کہ کہیں وہ حامد رضا کا حوالہ نہیں دیتے، 12، 1، 2 بجے تک نہیں دیتے. وہ یہی کہتے ہیں کہ جی چونکہ کمیشن نہیں بنا تو بانی نے کہہ دیا ہے جی کہ ٹاکس نہیں ہوں گی. اب یہ موقف چلتا رہا ہے ان کا. شام کو کہیں وہ بیچ میں آ گئے حامد رضا صاحب کہ جی ان کے گھر پہ حملہ ہوا ہے اس لیے ہم نے. تو بھائی ان کے گھر پہ نہ تو پہلی بات ہے کوئی حملہ ہوا ہے، نہ انہیں گرفتاری کے لیے کوئی بات تھی. سیکیورٹی کے حوالے سے پولیس جو تھی وہ گلی کوچوں میں موجود ہوتی ہے، وہاں بھی گئی ہوگی. تو کہنے کا مطلب یہ. اچھا، دوسری بات میں ایک اہم بات میں یہ کہوں، اور ہمیں یہ خدشہ تھا، ہم نے پہلے دن باہمی طور پہ طے کیا تھا کہ باہر کچھ بھی ہو جائے، کوئی بھی قیامت آ جائے، ہم اس قیامت کو اپنے مذاکرات کے تعطل کا یا مذاکرات ختم ہونے کا یا مذاکرات میں خلل ڈالنے کا سبب نہیں بننے دیں گے. ہم نے ایک دوسرے سے عہد کیا تھا. اب ایک واقعہ جو نہیں سرے سے اس کا جواز کبھی پیش کرتے ہیں، کبھی یہ کہ جوڈیشل کمیشن نہیں آیا. بنیادی بات یہ ہے کہ یہ افسوس سے مجھے کہنا پڑ رہا ہے کہ یہ جماعت جو ہے یہ مذاکرات کے لیے بنی نہیں ہے. ان کی ایکسپرٹیز کچھ اور ہیں. ان کی ایکسپرٹیز کبھی 9 مئی میں آپ دیکھتے ہیں، کبھی 26 نومبر میں آپ دیکھتے ہیں، کبھی پیٹرول بموں میں آپ دیکھتے ہیں، کبھی کیل والے ڈنڈوں میں آپ دیکھتے ہیں. ڈائلاگ کے لیے، مذاکرات کے لیے، افہام و تفہیم کے لیے، جمہوری روایات کے لیے، یہ شاید ان کے نصاب سیاست کا حصہ ہی نہیں ہے. عرفان صاحب یہ بتائے گا کہ کتنا امکان ہے، اگر میں آپ سے پوچھ پاؤں، کیونکہ کل بھی آپ جب بات کر رہے تھے اور ابھی بھی آپ بات کر رہے ہیں کہ حکومت کی طرف سے مذاکرات کے عمل سے انکار نہیں ہوا کہ دوبارہ سے مذاکرات ریزیوم ہو جائیں، کیونکہ انہوں نے مشروط آمادگی کا اظہار کیا ہے کہ اگر حکومت اس کا اعلان کرتی ہے کہ ہم جوڈیشل کمیشن بنانے کے لیے تیار ہیں تو دوبارہ بیٹھا جا سکتا ہے اور بانی چیئرمین پی ٹی آئی سے مشاورت کی جا سکتی ہے. اس کا کتنا امکان ہے ایز وی اسپیک، کیونکہ آپ تو مذاکراتی کمیٹی کے ترجمان ہیں نا؟ اس کا جی میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس کا 1% بھی امکان نہیں ہے،
कि हम 28 जनवरी से पहले कोई ऐलान करेंगे कमीशन बन रहा है या नहीं बन रहा है। ना ये रिवायत पड़ी है, डे 1 से हमारी सारी बातें कमरे के अंदर होती हैं, कॉन्स्टिट्यूशन रूम उसका नाम है, उसी के अंदर होती हैं। हम जो भी कहेंगे उनके आमने सामने बैठ के कहेंगे। उन्होंने जो कुछ कहा है हमारे आमने सामने बैठ के कहा है। हम कोई उनके किसी प्रेशर में आके हम कोई ऐलान नहीं करेंगे कमीशन बनने का या ना बनने का। हम जो भी कहेंगे वो जो तरीक़ाकार है मुज़ाकरात का जो अब तक चलता रहा है स्पीकर साहब की निगरानी में, हम उसी तरीक़ाकार के मुताबिक जिस तरह उन्होंने अपना तहरीरी जवाब लेके आए, तस्वीरें बनवाई, स्पीकर को पेश किया, हमें कहते हैं कि जी आप बाहर आके मीडिया पे ऐलान कर दो कि कमीशन बनाएंगे। ऐसे नहीं होगा। कमीशन बने या ना बने इसका ऐलान हम 28 तारीख को उनके आमने सामने बैठ के करेंगे। तो मतलब इसका मतलब 28 जनवरी को अगर वो शिरकत, जो आज भी उमर अयूब साहब जो लीडर दी ऑपोजिशन है और इस कमेटी के मेंबर हैं, उन्होंने कहा है कि हम शिरकत नहीं करेंगे, हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी आए, वो उनके मुताबिक फोटो सेशन करे, चाय पी ले, हम नहीं जाएंगे। तो इसका मतलब एज वी स्पीक 28 को फिर नशिस्त नहीं होगी। आप लोग जाएंगे अगर मतलब इस ऐलान के बाद 28 को स्पीकर साहब की दावत पे? आम स्पीकर साहब ने चूंकि एक नोटिफिकेशन जारी किया है, मोतबर शख्सियत हैं, टास्क की सरबराही करते रहे हैं, सहूलतकारी करते रहे हैं, उनके लिए भी उन्होंने बड़ी सहूलियात पैदा की, हमारे लिए भी, हमें भी वो रहनुमाई फराहम करते रहे, तो उनका बड़ा एहतराम है। कौमी असम्बली के एक लिहाज से वो कस्टोडियन है ऐवान का, तो उन्होंने एक प्रोसेस शुरू किया। अब आज अगर उन्होंने एक नोटिफिकेशन जारी किया है कि जी फ़लाँ तारीख को होगा, तो हम तो उस नोटिफिकेशन का एहतराम करेंगे और मोस्ट प्रोबेबली हम जाएंगे, बशर्ते कि उससे पहले ही स्पीकर साहब किसी वजह से इसको मनसूख कर देते हैं तो वो दूसरी बात है। सेनेटर साहब ये बताएगा कि बैरिस्टर गौहर साहब ने आपको कोट किया और आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए उन्होंने कहा कि आप चूँकि हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान हैं, आपका ये बयान जिसमें आपने कहा था कि फ्रंट डोर मुज़ाकरात या बैक डोर मुज़ाकरात में पीटीआई चूज़ कर ले कि उन्होंने किसके साथ मुज़ाकरात करने हैं, इस पर वो मोतरज़ थे बैरिस्टर गौहर साहब, क्योंकि उन्होंने मुलाकात भी की थी पेशावर में आर्मी चीफ से, सिक्योरिटी से मुतल्लिक मामलात पर मीटिंग थी। उसके बाद आपका ये बयान आया था। मैं चाहूँगा कि इस हवाले से आप के जहन में ये बात थी कि फ्रंट डोर और बैक डोर, या मतलब कि इस बयान का मैं जानना चाह रहा हूँ कि उस पर वो काफ़ी उनको इतराज़ था कि आपको नहीं देना चाहिए था। नहीं, उन्हें मेरा ख्याल नहीं कि उन्हें एतराज़ होना चाहिए। इस बयान के हवाले से जो हाइप क्रिएट की गई थी वो उनकी तरफ से हुई थी। पहले उन्होंने कहा एक ख़बर चली कि जी उन्होंने मुलाकात की है आर्मी चीफ से और अपने सियासी मामलात पेश किए हैं। उनसे पूछा गया जी आपने मुलाकात की है, उन्होंने इनकार कर दिया जी कि मेरी तो कोई मुलाकात नहीं हुई। पहले तो ये गलत बयानी की। उसके बाद बात चलते चलते गंडापुर साहब ने इमरान खान साहब को कही कि जी हमारी मुलाकात हुई है। इमरान खान ने कहा ये तो बड़ा अच्छा हुआ है, इस अमल को आप जारी रखिए, इसको खुशाइंद करार दिया और बकौर अलीमा खान इस पे खुशी का इजहार किया। जब ये बात हुई तो फिर इन्होंने कहा हाँ जी मेरी मुलाकात भी हुई थी, उसके बाद मान गए। फिर अलीमा खान साहिबा ने बाहर आके ये कहा जी कि ये बड़ा खुशाइंद एक रास्ता हमारा खुल गया है, और ख़ुद अली गौहर साहब ने इस मामले को तकरीबन ये रंग दे दिया कि हमारे डायलॉग शुरू हो गए हैं उधर। इस पे मैंने कहा था कि अगर आपके डायलॉग वहाँ शुरू हो गए हैं, जो कि मुझे मालूम था कि डायलॉग की नौयत क्या है, मैंने उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कह दिया था कि मुझे तमाम मुकालमों का भी इल्म है जो वहाँ हुए हैं, कोई डायलॉग नहीं हुए हैं, कोई इन्होंने कोशिश की है और इन्हें कह दिया गया है कि जी सिक्योरिटी के हवाले से मीटिंग है, तो उसमें बुरा मानने की कोई बात नहीं थी। मैंने ये कहा था कि अगर वहाँ मुज़ाकरात पे आप खुशी का इजहार कर रहे हैं, उस दिन वो बड़े एक जोबन पे थे और जोशो खरोश के साथ ये कह रहे थे कि हमारा सिलसिला कलाम जुड़ गया है, तो मैंने कहा था फिर अपनी कमेटी को बता दें कि बड़े दरवाजे तक या बड़े घर तक हमारी रसाई हो गई है, तो इस छोटी कोठड़ी या छोटे हुजरे में बैठने का कोई फ़ायदा नहीं, उन्हें समझा दें। मैंने ये बात कही थी। ठीक है इरफान साहब, एक छोटा सा वक्फा शामिल करते हैं कि वक्फे को बताएंगे तो पीका एक्ट में जो तरमीम की गई हैं और अब इनका मुस्तकबिल क्या है, मतलब अब बातचीत होगी, आपकी सवाल से क्या असेसमेंट है, ये जानेंगे। एक छोटा सा वक्फा, दोबारा लौट के आते हैं, हमारे साथ रहिए। मुसद्दका मालूमात तक रसाई अवाम का बुनियादी आईनी हक। खबर क्या है और तज्जिया किसे कहते हैं? खबर
चाहे सियासी हो, मुआशी हो या फिर समाजी। कौन बताता है और कौन बनता है खबर? पस पर्दा हकायक जाने बगैर कोई तज्जिया हतमी नहीं। आज की डिजिटल दुनिया में खबर की रवायती तशहीर अब मुमकिन नहीं। ऐसे हालात में हम पहुंचाएंगे आप तक खबर के असल मुहर्रिकात और निशाना बनाएंगे उन क्यासराइयों को जिनकी धूल हकायक पर पड़ी रहती। सियासत टुनाइट अमीन हफीज और रिजवान रजी के मुनफरिद अंदाज में शमाइला चौधरी के साथ। जी वेलकम बैक। हमें ज्वाइन किया हुआ है सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब ने। आप हुकूमत की मुज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान हैं। इरफान, फिर अब क्या सर, इससे जो पीटीवी के व्यूअर्स आपको सुन रहे हैं, अब जो मुज़ाकराती अमल है, क्योंकि बहुत से लोगों की राय है, बल्कि ये तो तकरीबन सभी इस पर इत्तेफाक करते हैं कि जब तक सियासी इस्तेकाम नहीं आएगा, मुआशी इस्तेकाम की तरफ हम नहीं बढ़ पाएंगे। और बहुत से लोगों की तो उम्मीदें बन गई थी कि ये जो मुज़ाकराती अमल है, इसके कोई अच्छे मुस्बत नताइज सामने आएंगे, और दोनों तरफ से सियासी अज़म का भी इजहार किया गया था। तो ये क्या अब आपको नजर आ रहा है, कुछ चेंज ऑफ स्ट्रेटजी है पीटीआई की जानिब से? आज जो है वो असद कैसर साहब के राब्ता भी हुआ है मौलाना फजल रहमान से। उन्होंने कहा है कि हम एक ग्रैंड अलायंस बनाने जा रहे हैं। बानी चेयरमैन पीटीआई ने भी एक्स में लिखा है कि वो बलूचिस्तान में जो है वो मारंग बलोच से भी राब्ता करेंगे और दीगर जमातों से भी राब्ता करेंगे। कुछ उनकी हिकमत अमली में तब्दीली आई है, इसलिए पीछे हट गए मुज़ाकरात से? मेरा ख्याल ये है जी कि ये सवाल तो आप उनसे पूछिएगा कि उनकी हिकमत अमली क्या है और मुज़ाकरात से क्यों गुरेज कर रहे हैं, ये तो वही वाज़े कर सकते हैं। लेकिन मैं ये बता दूं कि ये जो एक बात चलती है ना जी कि सियासी इस्तेकाम और मुआशी इस्तेकाम जी, ये भी एक ऐसी चीज़ है जो जहनों को खामखा परागंदा करती है। सियासी अदम इस्तेकाम कोई नहीं है इस मुल्क के अंदर, किसी शोबे में अदम इस्तेकाम नहीं। मईशत अच्छी चल रही है, आगे बढ़ रही है, इन्फ्लेशन कम हो रही है, मुआशी इस्तेकाम आ रहा है, ज़खायर हमारे बढ़ रहे हैं, बाहर से पैसा ज़्यादा आ रहा है, हमारा स्टॉक एक्सचेंज जो है वो रिकॉर्ड हद तक आगे चला गया है। कोई मुआशी इशारिया हमारा मनफी नहीं है। अगर सियासियत में इस्तेकाम है तो फिर ये क्यों हो रहा है? ये सब कुछ हो रहा है ना। सियासियत में इस्तेकाम उस वक्त होता है जब अदालतें बंद हो जाएं, जब इंतज़ामिया मफलूज हो जाए, जब पार्लियामेंट मफलूज हो जाए, जब कानून साजी ना हो रही हो, जब जमहूरियत बिल्कुल अपना काम करना छोड़ दे, जब सूबाई इकाइयाँ मुअत्तल हो जाएं। क्या हुआ है इस मुल्क के अंदर? कुछ भी नहीं है। सब चीज़ें नॉर्मल हैं, नॉर्मल तरीके से चल रही हैं। 4 सूबाई हुकूमतें हैं, मुख्तलिफ सियासी जमातें हुक्मरान हैं, हुकूमत कर रही हैं, फेडरल हुकूमत काम कर रही है, पार्लियामेंट चल रही है, इनके शोर शराबे के बावजूद चल रही है। तो कहाँ पे इस अदम इस्तेकाम के असरात हैं? कोई अदम इस्तेकाम के असरात। मुल्क इंशाल्लाह आगे बढ़ता रहेगा, चलता रहेगा। कोई इनकी हरकतों से न 9 मई से कोई इनकलाब आया है, न 26 नवंबर से कोई इनकलाब आया है, ना आइंदा ये जो कुछ करना चाहते हैं उससे कोई इनकलाब आएगा। इंशाल्लाह हुकूमत भी अपना दौर पूरा करेगी, पार्लियामेंट अपना ऐद पूरा करेगी, और जब हम जाएंगे इंशाल्लाह तो मुल्क को इनके जो ये जब गए हैं उससे बहुत अच्छे और बहुत बेहतर तरीके पे छोड़ के जाएं। लेकिन सर उन्होंने ये अपील की हुई है तरसीलात ज़र ना भेजने के हवाले से। कल भी उन्होंने अपने एक्स पे जो ट्वीट, जो भी उनका एक्स हैंडल को जो है लुक आफ्टर करता है, उन्होंने कहा कि रेमिटेंसेस ना भेजें, और जो हमारे डायस्पोरा बाहर रहता है, साथ में उन्होंने ग्रैंड अपोजिशन अलायंस की भी बात की है। तो ये आप लोगों के लिए है ज़रा परेशानी का सबब कि अगर ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बनता है और रेमिटेंसेस रोकने की बात की जा रही है? मेरा ख्याल नहीं है कि जो अलायंस बनेगा ना जी, उस अलायंस के अंदर जो जमातें शामिल होंगी उनमें से कोई इस बात की तायद नहीं करेगा। ये हुब्बुल वतनी के तकाज़ों के मुनाफी है। ना चकजई साहब ये बात कहेंगे, ना मौलाना फजल रहमान अगर आते हैं तो कहेंगे, ना और कोई सोबर जमात कहेगी। वो जमहूरी कदरों के लिए ठीक है, जिद्दोजहद करें आप जो आप करना चाहते हैं। ये तो देखें ना, जो तरसीलाते ज़र आती हैं, जो पैसा बाहर से आता है, वो नवाज शरीफ को भेजते हैं पैसा, या शहबाज को भेजते हैं,
یا زرداری کو بیچتے ہیں، وہ پیسہ اپنی ماؤں کو بیچتے ہیں، اپنی بیویوں کو بیچتے ہیں، اپنے بچوں کی تعلیم کو بیچتے ہیں۔ اب خان صاحب سے کہنے پہ یہ جو درجنوں لوگ اور بیسیوں لوگ ہمارے ڈوب جاتے ہیں سمندروں میں، اور پھر کوئی پار چلا جاتا ہے اور کام شروع کرتا ہے، تو وہ اس لیے کام شروع کرتا ہے کہ خان صاحب کی جو کال ہے اس پہ بیٹھ کے ماں بہن کو جو ہے وہ بھوکا مارے۔ وہ پیسے ہمیں نہیں بیچتے، وہ پیسے اپنی فیملیز کو بیچتے ہیں۔ تو خان صاحب کا یہ مطالبہ میں سمجھتا، مجھے تو نہیں سمجھ آتی کہ وہ کس دنیا میں رہ رہے ہیں اور وہ کس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ ایسی باتیں نہیں ہونی چاہیے۔ یہ ملک کو نقصان پہنچانا بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ ایک ایسا مطالبہ کریں کہ کیا اثر ہوا ہے اس کا۔ روزانہ کی بنیاد پہ جو ترسیلات زاریں ہماری وہ بڑھ رہی ہیں، ان میں اضافہ ہو رہا ہے۔ تو آپ کی کال کہاں گئی ہے؟ ٹھیک سر، لاسٹ کپل آف کوسچن سر، جو امریکی صدر ہیں ان کی انوگریشن ہو گئی ہے، اس حوالے سے بھی امیدیں وابستہ ہیں پاکستان تحریک انصاف کو۔ یہ جو ان کا ہٹ جانا ہے مذاکرات سے، یہ اس سے جڑا ہوا تو نہیں؟ کیونکہ ان کے جتنے بھی یوٹیوبرز یا ان کے ولاگرز ہیں وہ وہاں سے کہہ رہے ہیں کہ بس اب آیا ہی آیا پیغام۔ تو میں آپ سے جاننا چاہوں گا، کیا وہ فیکٹر بھی اس میں آپ کو ایفیکٹو لگتا ہے؟ دیکھیں، میں نہیں کہہ سکتا، لیکن ان کے جو ٹویٹرز چلتے ہیں یا جو ان کا سوشل میڈیا ہے وہ اس طرح کی چیزیں پھیلاتا رہتا ہے، اور یہ جو بھی کروٹ ہوتی ہے، کبھی یو ایس کانگریس سے قراردادیں لے آتے ہیں، کبھی برطانیہ میں چلے جاتے ہیں، کبھی یو این او کے پاس چلے جاتے ہیں، کبھی آئی ایم ایف کے پاس چلے جاتے ہیں۔ پاکستان کے دیکھیں نا، ہماری سیاسی جماعتوں پہ بڑے کڑے وقت آتے رہے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو پھانسی چڑھ گیا، کوئی چھوٹی بات نہیں تھی، بہت مقبول لیڈر تھا، اس کی جماعت نے یہ کام نہیں کیے جو خان صاحب کی جماعت کر رہی ہے۔ نواز شریف پہ کتنی تکلیفیں آئیں، ابھی حال ہی میں اس کی ماں، اس کی بیگم، اس کے والد جلاوطنی میں مر گئے اور وہ جیلوں میں پڑے ہوئے تھے، اس کی بیٹی جیل میں پڑی ہوئی تھی۔ کسی نے یہ کام کیا ہے؟ کسی نے جا کے جی ایچ کیو پہ پتھر مارا ہے کوئی؟ تو یہ وہ لوگ ہیں جن کو پتہ ہی نہیں ہے کہ پاکستان کے تقاضے کیا ہوتے ہیں۔ یہ ایک عجیب روش پیدا ہوئی ہے ہمارے۔ مجھے یاد ہے کہ یہاں پہ لیاقت باغ میں جلسہ ہوا، ولی خان کا جلسہ تھا، فائرنگ ہوئی اس پہ اس وقت کی رولنگ پارٹی کی طرف سے، درجنوں لوگ مر گئے، اور وہ درجنوں لوگوں کی لاشیں اٹھا کے چلے گئے پختونخوا، جو اس وقت صوبہ شمال مغربی سرحدی صوبہ کہلاتا تھا۔ کوئی انہوں نے اپنے لوگوں سے کہا کہ کوئی اس طرح کا احتجاج نہیں ہوگا، بندوقیں رکھو، اور 15-20 دن کے بعد وہ اسمبلی میں آ کے انہوں نے جو آئین تھا اس کی منظوری میں بھٹو کا ساتھ دیا۔ یہ ہماری ٹریڈیشنز ہے۔ انہوں نے روایات کو برباد کر دیا، ویلیوز کو برباد کر دیا، پولیٹکس کو برباد کر دیا، گالی سکھائی، لہجے بگاڑے لوگوں کے، نوجوانوں کو گمراہ کیا، گھروں کے اندر تصادم اٹھائے۔ کوئی ایک 4 سال کے اندر کوئی ایک ایسا پروجیکٹ، ایسا منصوبہ جو عوام کے لیے ہو، آپ پیپلز پارٹی سے کہیں گے وہ 10 چیزیں گنا دے گی کہ جی ہم نے آئین دیا، ہم نے قربانیاں دی، ہم نے خون دیا، ہم نے فلاں 18ویں ترمیم دی۔ نواز شریف سے کہیں گے جی کہ وہ کہیں گے جی یہ موٹر وے بنائی ہے، یہ میں نے بائی پاس بنایا ہے، یہ میں نے ہاسپٹل بنایا تھا، یہ میں نے ہوائی اڈے سارے بنائے ہیں۔ ان سے پوچھو 4 سال میں کیا بنایا ہے تم نے؟ کوئی ایک چیز بتا دیں کہ ہم نے یہ چیز بنائی ہے۔ القادر جو بنائی ہے وہ ایک الگ ڈرامہ ہے۔ جی، وہ بھی فیکٹر، بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں تجزیہ کار کہ شاید وہ بھی فیکٹر ہے مذاکرات کے بریک ڈاؤن کا۔ اینڈ میں عرفان صاحب، یہ پیکا ایکٹ میں سر ترامیم کی گئی ہیں، صحافتی برادری اس پہ بڑے تحفظات کا اظہار کر رہی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی کہا ہے، آج ان سے جب بات ہوئی انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے کہا کہ سٹیک ہولڈرز کو کانفیڈنس پہ لینا چاہیے۔ پی ٹی آئی والے احتجاج کر رہے ہیں، آپ کا بڑا گہرا تعلق رہا ہے صحافت سے، میں آپ کی رائے لینا چاہوں گا۔ آپ سینٹ کی قائمہ کمیٹی کو بھجوا دیا گیا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ یہی طریقہ سب سے بہتر ہے فیک نیوز کو ختم کرنے کے لیے جو ترامیم کی گئی ہیں؟ دیکھیں، فیک نیوز جو ہے جی، اور پروپیگنڈا اور جھوٹ اور غلط بیانی اور دوسروں کی پگڑیاں اچھالنا، دوسروں کی عزتیں اچھالنا، ماؤں بیٹیوں کی عزتیں اچھالنا، یہ کوئی معاشرہ اس کی اجازت نہیں دیتا۔ ہمارے معاشرے کے اندر یہ وبا اتنی پھیل گئی ہے، میں خود اس کا نشانہ ہوں۔ میرے کالم غلط جو میں نے نہیں لکھے ہوئے وہ سوشل میڈیا پہ پڑے ہوتے ہیں کہ عرفان صدیقی کا کالم پڑھے، اور اس میں وہ خاص لکھی ہوتی ہے جو میرے خیال میں بھی نہیں آ سکتی۔ اب میں کیا کروں اس میں؟ تو اس کا کلا کما ہونا چاہیے۔ یہ ملک دشمنی ہے، یہ صحافی نہیں ہے۔ صحافی یہ کام نہیں کرتے، صحافی بڑی محنت سے، بڑی مشقت سے، تگ و دو سے اپنی روزی کماتے ہیں۔
تھوڑی تھوڑی تنخواہوں کے اندر بیچارے دن رات لگے رہتے ہیں، لڑائیوں میں بھی جاتے ہیں، جب جلسے جلوس ہوتے ہیں وہاں بھی جاتے ہیں، تنخواہیں بھی بر وقت نہیں ملتی، وہ ان کی زندگی الگ ہے۔ یہ قبیلہ جو یہ کام کر رہا ہے نا وہ صحافی نہیں ہے، وہ صحافت کا لبادہ اوڑھ کر اپنے آپ کو پناہ گاہ میں لے۔ میں ایک بات تو یہ ہے، دوسری بات یہ ہے کہ پیکا جن لوگوں کے لیے بنا ہے انہی پہ لاگو ہوگا، اور جن کے لیے نہیں بنا ان کے لیے انشاءاللہ لاگو نہیں ہوگا۔ تیسری بات یہ ہے کہ آج میں سینٹ کے اندر موجود تھا جب یہ بل آیا ہے، اور ہم نے اور اعظم نذیر تارڑ صاحب نے اس پہ آپس میں بات کر لی تھی جی کہ اس کو ایک بار پھر قائمہ کمیٹی بھیج دیتے ہیں انفارمیشن کی، تاکہ صحافی برادری کے جو لوگ ہیں ان سے مل کے ہم اس میں اگر کوئی اصلاح ہو سکتی ہے، ترمیم ہو سکتی ہے تو کر لیں۔ وہ 3 دن کے لیے ہم نے مؤخر کر دیا ہے، میں خود بھی اس کمیٹی کا ممبر ہوں، تو انشاءاللہ اس کو دیکھیں گے۔ ہمارا ہرگز یہ مقصد نہیں ہے کہ صحافت پہ کوئی قدغن لگے۔ اور چوتھی بات میں انوار آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جب نیتیں خراب ہوتی ہیں نا حکومتوں کی، تو انہیں کسی کے خلاف کوئی کام کرنے کے لیے کسی قانون کی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ وہ جب چڑھ دوڑنا ہوتی ہے تو چڑھ دوڑتے ہیں۔ ٹھیک ہے، چلیں سر، یہ بہت مجھے جب پکڑا گیا تھا اور مجھے جب ہتھکڑی ڈالی گئی تھی تو کوئی قانون نہیں تھا، تو انہوں نے کہا اس کو قانون کرایہ داری میں ڈال دو، اور مجھے حامد خان نے کہا تھا کہ بر صغیر کی تاریخ میں بشمول انگریز کے دور کے یہ واحد گرفتاری ہے جو کرایہ داری میں ہوئی ہے۔ تو اس لیے یہ نہ ڈریں کہ یہ قانون ہمارے خلاف ہوگا۔ جب ہم خلاف ہوں گے اور آپ کو پکڑنا چاہیں گے تو ہمیں قانون کی ضرورت نہیں ہوگی۔ جو بدنیت حکومتیں ہوتی ہیں جو رہی ہیں اور انہوں نے جو کچھ کیا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ ٹھیک ہے سر، یہ اچھی بات ہے کہ تمام سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ کیا جائے گا۔ بہت شکریہ نوازش سینیٹر عرفان صدیقی صاحب پروگرام سشتوں میں ہم سے گفتگو کرنے کا۔ سر تھینک یو ویری مچ۔ ویورز ایک چھوٹا سا وقفہ شامل کریں گے، وقفے کے بعد آئیں گے تو ہم پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شوکت یوسفزئی صاحب سے گفتگو کریں گے اور ان سے جانیں گے کہ یہ جو حکمت عملی میں تبدیلی لائی گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، اس کی کیا وجہ بنی اور اب اس کا کیا مستقبل ہے۔ ایک چھوٹا سا وقفہ، دوبارہ لوٹ کے آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔ ایک روشن کل کے لیے جاگو آج، ہر روز ایک نیا دن، ایک نیا آغاز، ایک نئی ابتدا، صحت مند باتیں اور تندرست مشورے، شاندار لوگ، جاندار باتیں، آپ کے ہر دن کو خاص بنانے کے لیے، من چاہے مہمانوں سے آپ کو ملوانے کے لیے، رائزنگ پاکستان ایک نئے انداز میں، کچھ نئے دوستوں کے ساتھ ہم لا رہے ہیں آپ کے لیے تنقید سے پہلے تحقیق اور الزام سے پہلے ثبوت، یہ صحافت ہی نہیں انسانیت کی بھی پہلی شرط ہے۔ سوچ بدلیں، سوچنے کا انداز بدلیں۔ صحافت اور سیاست، ریاست کے 2 ستون یا کاروبار زندگی، پاپولر بیانیہ یا تاریخ کی درست سمت۔ سیدھی بات پینش سلیم کے ساتھ صرف پی ٹی وی نیوز پر۔ آسیں ٹوٹتی رہے، درست ہر وقت بار وقت۔ ویلکم بیک۔ ہمیں جوائن کیا ہے شوکت یوسفزئی صاحب نے، پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما۔ بہت شکریہ شوکت یوسفزئی صاحب۔ شوکت یوسفزئی صاحب، بریک پر جانے سے قبل ہم سینیٹر عرفان صدیقی صاحب سے بات کر رہے تھے اور انہوں نے کہا کہ تیسری نشست میں یہ طے ہوا تھا کہ جو آپ لوگوں نے تحریری مطالبات دیے ہیں وہ حکومتی مذاکراتی کمیٹی 7 ورکنگ ڈیز میں اس کا جواب دے گی۔ پھر کیا وجہ بنی کہ گزشتہ روز بیرسٹر گوہر علی خان صاحب نے مذاکرات ختم کرنے کا اعلان کر دیا؟ کیا اس کوئی نئی حکمت عملی کے تحت آپ لوگ آگے آپ بڑھیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ دیکھیں، میرے خیال سے حکومت مذاکرات کے لیے شروع دن سے تیار بھی نہیں تھی اور سنجیدہ بھی نہیں تھی۔ اس کی بڑی مثال یہ ہے کہ ان کے جو وزراء ہیں، آپ خود دیکھیں، خواجہ آصف ابھی تک وہ لگے ہیں کہ اس مذاکرات کا، میں نے پہلے ہی کہا تھا، کوئی فائدہ نہیں ہے، کوئی رزلٹ تو اس سے نکلنا ہی نہیں تھا۔ جب رزلٹ نہیں نکلنا تھا، ہمیں بھی احساس ہوا کہ یہ حکومت سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کر رہی ہے۔ آج دیکھیں نا،
इरफान सदीकी साहब ने ये उस कमेटी के चेयरमैन हैं और इन्होंने सर, उसी तर्जुमान है दिन सर, जिस दिन हमसे तर्जुमान है सर। तर्जुमान और जिस दिन हमने रिटर्न मुतालबात दिए, वैसे तो हमारे मुतालबात तो सबको पता था, वो तो पूरे महीने से गर्दिश में थे और सबको पता था कि हम क्या डिमांड कर रहे हैं। उसके बावजूद उन्होंने कहा तहरीर, हमने तहरीर दे दिया। फिर उसके आप अंदाजा करें, हमने कहा 7 दिन में इसका जवाब आना है, लेकिन इन्होंने 7 घंटे भी इंतजार नहीं किया। उसी शाम को प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसी शाम को इन्होंने कहा कि ये मुज़ाकरात तस्लीम करने वाले नहीं है। तो बात ही खत्म हो गई। जब आप तर्जुमान हैं, आप कहते हैं, आप प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठे हैं, आप कहते हैं ये मुतालबात नहीं माने जा सकते, तो जब मुतालबात नहीं माने जा सकते तो आप लव लेटर लिखेंगे, क्या लिखेंगे? आप पब्लिश कर दो ना आवाम को। अगर आपने हमारे मुतालबात तस्लीम कर लिए हैं, हम वापस आ जाएंगे, हम आपसे दोबारा बातचीत कर लेंगे। सर आपका नुक्ता भी जाए, लेकिन अगर चंद रोज ही का इंतजार था ना, 28 जनवरी तो इतनी दूरी पे नहीं था, दूध का दूध पानी का पानी पता चल जाता जब आपको तहरीरी जवाब दे देते। देखिए मेरे ख्याल से हमने किसको दिखाना है? जो आवाम की तो कोई सुनी नहीं जा रही है। यहाँ पे तो आवाम की कोई अहमियत ही नहीं है। ये खुद कहते हैं जी वोट को इज्जत दो। आप कहाँ पे वोट को इज्जत दो? ये किस तरीके से कवानीन पास हो रहे हैं? 26वें आईनी तरमीम, अब ये पीका कानून लेकर आ गए, तो इन्होंने तो सब कुछ मेरे ख्याल से वाइंड अप करने की तरफ जा रहे हैं। हर सिस्टम को ये उलट पुलट कर रहे हैं। देखिए अगर जमहूरियत तो पहले से ही तबाह हो चुकी थी। एक सहाफती, उसको भी उन्होंने मेरे ख्याल से लपेटने की कोशिश शुरू कर दी। इज़हार राय पे पाबंदियां इस तरह लगाना जैसे कोई पता नहीं हम किस मुल्क के अंदर रह रहे हैं। लेकिन सर फेक क्या न्यूज़ एक हम इशू तो किसी है ना? और मुल्क के साथ? शौकत यूसुफ ज़ई साहब खुद भी वर्किंग जर्नलिस्ट रहे हैं, आप खुद भी वर्किंग जर्नलिस्ट रहे हैं, लेकिन अब जिस तरह आपका नुक्ता अपनी जगह, मैं उसकी रिस्पेक्ट करता हूं, लेकिन जिस तरह डिजिटल मीडिया पे फेक न्यूज़ फैलाई जाती है, उसका आप भी शिकार हो सकते हैं और बहुत दफा हुए भी होंगे। आप इससे तो एग्री करेंगे ना? नहीं, देखिए मैं बिल्कुल फेक न्यूज, देखें अब फेक न्यूज क्या है? फेक न्यूज इस वक्त जो हो रही है, जो जुल्म बर्बरियत हो रही है इस मुल्क के अंदर, उसको एक्सपोज किया जा रहा है, तो वो ये फेक समझते हैं। मेरे ख्याल से जो PMLN और पीपल्स पार्टी जो कुछ कर रही है यही सच है, बाकी जो भी कुछ कह रहा है या कर रहा है वो सारी गलत है और सबको जेलों में डाला जाएगा। ये ऐसा कानून है और आप देख लेंगे ये गलत इस्तेमाल होगा इसका। ये एक मुअज़्ज़म माशरे में इस तरह की चीजें नहीं हो सकती। आप किसी पे पाबंदी नहीं लगा सकते। हाँ, गाली कोई दे, गाली बिल्कुल पाबंदी होनी चाहिए। किसी की किरदार कुशी हो उसको भी, उस पर भी बिला जरूरत। लेकिन जब आप सियासत के अंदर हैं, अब मैं सियासत में हूँ, अगर मैं कोई गलत काम कर रहा हूँ तो मैं कैसे रोक सकता हूँ अपने आवाम को कि जी आप मेरे बारे में कुछ ना कहें? अगर वो कहते हैं तो मैं उनके खिलाफ कानून मौजूद होगा, मैं उनके खिलाफ जाऊंगा। तो इसका क्या? लेकिन जो AI के तहत फेक डीप वीडियो जो दी जाती हैं वो बात का बतंगड़ बन जाता है। वैसे आपको मैं ये बताता चलूँ कि आपके दौरे हुकूमत में भी फवाद चौधरी साहब ने भी पीका एक्ट में तरमीम जो है वो इंट्रोड्यूस की थी सिविल साइड पे। नहीं तो बस वो काफी थी ना, इसके ज्यादा अभी जो नई तरामीम लेकर आए हैं और ठीक, इसका क्या मकसद है? ये तो बिल्कुल, ये तो सहाफत ही खत्म हो गई मुल्क के अंदर। ये तो देखें एक बादशाहत की, जहाँ पे बादशाहत कायम हो ना, वहाँ पे ये सिस्टम हो सकता है। ठीक। लेकिन जब आवाम वोट के जरिए लोग आते हैं तो कैसे आप पहले से इतने घुटन है मुल्क के अंदर, माहौल देखें इतना टेंस है, उसमें आप मजीद जो है ना वो जो तालाब गंदा है और भी गंदा कर रहे हैं। हाँ, कैसे आप रोक सकते हैं किसी को? ये आपका नुक्ता जो है इसको हम जरूर उठाएंगे अपने प्रोग्राम के सेकंड सेगमेंट में। मैं आपसे जानना चाह रहा हूं कि अब क्या गुंजाइश होगी जो स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक साहब ने 28 जनवरी को तलब किया है। इरफान सदीकी साहब से मैंने पूछा, उन्होंने कहा चूंकि कन्वीनर हैं, 3 नशिस्तें भी उन्होंने कन्वीन की थी, हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी तो गालिबन जाए। अब आप लोगों की तरफ से पक्का इनकार है या गुंजाइश है, ये बता दें। नहीं, गुंजाइश सिर्फ एक सूरत में है कि ये ऐलान कर दे कि जी जुडिशल कमीशन बनाने के लिए हम तैयार हैं। उसके अलावा तो देखें ना, पार्टी ने फैसला किया हुआ है कि कोई किसी किस्म के और मुज़ाकरात नहीं है। क्यों हमें धमकियां दे रहे हैं कि जी कोई रोशनदान नहीं, कोई खिड़की नहीं? भाई ना हमें रोशनदान की जरूरत है ना खिड़की की जरूरत है। हम आपकी तरफ कोई बैसाखियों पे तो नहीं खड़े हैं। हमारे साथ आवाम है, इतनी बड़ी पार्टी है अल्हम्दुलिल्लाह, जो आपके तमाम तर फस्तायत के बावजूद असम्बली में सबसे बड़ी अक्सरियती पार्टी बनकर उभरे। ये धमकियां किसी और को दें कि जी खिड़कियां बंद है, दरवाजे बंद है। हमें किसी बैसाखी की जरूरत नहीं है। हम चाहते हैं कि मुल्क के लिए मुज़ाकरात होते हैं और हमने मुल्क के लिए मुज़ाकरात किए। अब उसको बच्चों का खेल तो आपने बनाया, आप कहते हैं ये बच्चों का खेल न समझे। भाई एक तरफ आप मुज़ाकरात कर रहे हैं, दूसरी तरफ आपके तमाम इंपॉर्टेंट वज़रा
बशमूल तर्जुमान जो आपका तारड़ साहब आपके तर्जुमान है गवर्नमेंट के, वो ये कह रहे हैं कि जी ये तो दहशतगर्द है, ये तो इंतशारी है, ये उनका तो ज़बान ही नहीं रुक रही है ये कहते कहते ना, वो थक रहे हैं इस बात पे। ठीक, तो अब ये फिर मुझे किस चीज़ का बताएं, मुज़ाकरा? फिर आपकी अब मुज़ाकरात तो स्ट्रेटेजी, माहौल बेहतर करने के लिए किए जा रहे जी हैं। ठीक, आपकी स्ट्रेटेजी क्या होगी? असद कैसर साहब ने मौलाना फजल रहमान साहब से रब्ता किया है, बैरिस्टर साहब जो हैं वो आज खबर आई है कि मंसूरा गए हैं और मुलाकात करेंगे अमीर जमात इस्लामी से, तो कोई ग्रैंड अलायंस बनाने जा रहे हैं अगर मुज़ाकरात नहीं करेंगे, और तो फिर क्या दोबारा सड़कों पर आएंगे? मैं चाह रहा हूं कि आपको स्ट्रेटेजी में तब्दीली नजरसानी की गई है या अमेरिका की तरफ भी है, क्योंकि अब डोनाल्ड ट्रंप ने भी जो है मनसब सदारत पे वो आकर बैठ गए, उनसे भी उम्मीदें वाबस्ता हैं, किस तरह आगे बढ़ेंगे फिर? नहीं देखिए, हमें अपने अल्लाह से उम्मीद है, हमें किसी से उम्मीद नहीं है। अल्लाह के सिवा आपको पता ही है कि नाबुदु व इय्याका नस्तईन वाले लोग हैं हम, हमें किसी और से वो जरूरत नहीं। लेकिन जो आप वायलेशन होगी इस मुल्क के अंदर, वो तो कोई भी दुनिया का कोई भी मुल्क जो इसका सिग्नेटरी हो तो पूछेगा आपसे, इस मुल्क से पूछेगा कि भाई आप क्यों वायलेशन कर रहे हैं। लेकिन जहां तक स्ट्रेटेजी के ताल्लुक है, देखिए पार्टी फैसला करेगी बिल्कुल, और ये तो बहुत देर कर दी पार्टी को। इस वक्त तक अभी तक जो है ना ग्रैंड अलायंस बनाना चाहिए था, ये तो बहुत देर कर दी। हमें मेरे ख्याल से जितने भी अपोजिशन के लोग हैं उनको लाना पड़ेगा एक साथ, और इस हुकूमत के खिलाफ जितना जल्दी मुमकिन हो सके इस हुकूमत को चलता करना चाहिए, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ कर्जों में इजाफा कर रही है। कर्जों में इजाफे के सिवा कुछ भी नहीं है। 27,000 अरब का कर्जा 2 सालों में लिया। अभी नवी सुनाई जा रही है कि $1 अरब जो है वो वस्ती एशिया के मशरिक़ वस्ता के 2 बैंकों से लिया जा रहा है। और ये कैसा उड़ान पाकिस्तान का मंसूबा है जो कर्जों पे चलाया जा रहा है। तो ये तो कर्जों पे तो कोई मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। आपने कर्जे लेके भी आपने आवाम को 1 रुपए का रिलीफ नहीं दिया, तो ये पैसा कहाँ चला गया? पहले तो ये भी हिसाब देना पड़ेगा। तो ये सर, ये तो आपकी बात सही, लेकिन उसके लिए आप नहीं समझते कि ये जो मुज़ाकरात का रास्ता है, आप खुद एक सियासी शख्स हैं, 31 जनवरी की आप लोगों ने कट ऑफ डेट रखी थी और आप लोगों ने 23 जनवरी को खुद से ही इसको मुनक़ता कर दिया, तो आप नहीं समझते कि ऑनस आप पर आता है? अगर 28 जनवरी तक आप इंतजार कर लेते और आपके मुतालबात ना माने जाते, तो फिर आपके पास एक ज़्यादा ग्राउंड था कि आप कहते जी हमारे मुतालबात नहीं माने गए, इसलिए हम मुज़ाकरात से वॉकआउट कर रहे हैं। ये मुतालबात तस्लीम नहीं होते और ना ये माने जा सकते हैं, ना इस पे अमल दरामद हो सकते हैं, तो उसके बाद हम किससे एक्सपेक्ट कर रहे हैं? शहबाज शरीफ तो उस कमेटी में है नहीं, यही लोग हैं ना जो कमेटी को हेड कर रहे हैं। तो फिर इसके बावजूद हम जाके बैठ जाएं कि जी हाँ वो हमें थमा देगा वो कागज के जी ये नहीं हो सकता। अच्छा, बस ठीक है, नहीं हो सकता, अगर हो गया तो बता देना। इन्होंने अगर हमारी बात मान ली है तो हम आ जाएंगे, इसमें क्या है, लेकिन बता तो देना। ये तो और अगर 28 को बता दिया जाए, यूसुफ ज़ई साहब, एक हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है, लेकिन ये मैंने इरफान सदीकी साहब से पूछा तो उन्होंने कहा हम 28 को ही अपना रद्द अमल देंगे। अगर वो बता देते हैं कि जुडिशल कमीशन जो है वो हम बनाने के लिए तैयार है, तो फिर दोबारा मुज़ाकरात रिज्यूम हो जाएंगे? बिल्कुल कर सकते हैं, गौर किया जा सकता है। देखिए, हमारा मकसद तो कोई मुल्क के अंदर अनारकी फैलाना नहीं है। हमारा मकसद ये है कि हम इस मुल्क को जो माशी दलदल है, जो बहरान है, उससे निकाल सके, उसमें अपना रोल भी अदा करें। लेकिन यहाँ पे रूल ऑफ लॉ नहीं होगा, ह्यूमन राइट्स नहीं होंगे, तो फिर कौन इस मुल्क के लिए काम करेगा? बताएं मुझे। मतलब ये क्या घरों पे छापे मारे जाएंगे, लोगों को गिरफ्तार किया जाएगा, तो फिर क्या कोई सियासत हो रही है या बदमाशी हो रही है? मुझे तो नहीं लग रहा। सियासत के अंदर तो हमेशा बड़ा दिल रखना चाहिए दोनों तरफ से, और दरवाजे खुले रखने चाहिए। मैं हमेशा चाहता हूं कि मुज़ाकरात हो, मैं आज भी चाहता हूं कि मुज़ाकरात हो, लेकिन जिस अंदाज से 1 महीना हमने बर्दाश्त किया, आप यकीन करें बहुत मुश्किल से बर्दाश्त किया है। जो हुकूमती वज़रा आके जिस तरह ताने देते थे कि जी बताया जाए कि क्यों मुज़ाकरात कर रहे हैं लोग, अभी पहले तो नहीं करते थे जी। यार ये कोई तरीका है? ये आप संजीदा लोग हैं आप। ठीक, अब ये बताएं कि जो बैकडोर राब्ते हैं वो सर बरकरार हैं, या ये जो फ्रंट डोर आप लोगों ने क्लोज किया तो बैकडोर अभी है? क्योंकि वैसे तो वो सिक्योरिटी के हवाले से मीटिंग हुई थी। अनवार भाई, कोई बैकडोर मुज़ाकरात नहीं हो रहे, बार बार हम कह रहे हैं। देखिए, एक मीटिंग थी, अमन अमान के हवाले से थी, सिक्योरिटी के हवाले से थी, उसमें तमाम लीडरशिप मौजूद थी हर पार्टी के, उसमें हमारे पार्टी के लोग भी थे, और इसको बार बार हम वजाहत भी कर चुके हैं कि जी सिक्योरिटी मामला डिस्कस हुए। उसके बावजूद हुकूमत के फ्यूज उड़ रहे हैं कि जी बस ये तो इन्होंने बैकडोर चैनल खोल दिया, अब हमारे साथ मुज़ाकरात की क्या जरूरत पड़ी है? ऐसी कोई बात नहीं है। मुज़ाकरात हमारे जो हो रहे थे यही मुज़ाकरात थे।
ٹھیک ہے. اور اور نہ ہم نے کسی سے مذاکرات کیے نہ ہم کریں گے. ویسے جو بانی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان صاحب کی کل کی ٹویٹ ہے اس میں انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ سے جو اگر ہمارے رابطے ہوں گے تو ان معاملات پہ ہوں گے. تو میرے خیال میں وہ اس سے ول کا اندازہ ہوتا ہے کہ رابطوں کی جو ہے وہ خواہش ہے، ایسے لگتا ہے اس سے. نہیں دیکھیں، خواہش کی بات نہیں ہے، آپ کو بھی پتا ہے، سب کو پتا ہے کہ اختیار کس کے پاس ہے اس وقت. تو یہ تو ابھی ہم نے سمجھ آ گئی نا کہ 1 مہینے کی ایکسرسائز تھی، فضول ایکسرسائز تھی. اچھا. حکومت بار بار کہتی رہی کہ جی آپ آئیں مذاکرات کریں، لیکن ابھی پتہ چل گیا ان کے پاس تو اختیار ہی نہیں ہے. جب اختیار نہیں ہے، وہ آپ کو 28 کو بھی پتہ چل جائے گا. جو لفافہ لہراتے وہ لفافہ جب کھلے گا تو اس سے بھی آپ کا اندازہ ہوگا کہ اس میں کتنی نفرتیں بھری ہوں گی. ٹھیک، چلیں دیکھتے ہیں. ہم تو دعا گو ہیں، پر امید ہے کہ کوئی ایسا سیاسی حل نکلے اور جو سیاسی معاملات ہیں وہ آگے کی طرف بڑھے. بہت شکریہ نوازش شوکت یوسفزئی صاحب ہم سے گفتگو کرنے اور اپنی پارٹی کا جو نقطہ اپنے سامنے رکھا. ویورز ایک چھوٹا سا وقفہ شامل کریں گے، تو وقفے کے بعد آئیں گے تو جہاں شوکت یوسفزئی صاحب اور سینیٹر عرفان صدیقی صاحب نے پیکا ایکٹ میں ترمیم پہ گفتگو کی، اس حوالے سے ہم جرنلسٹ سے گفتگو کر رہے ہوں گے اور ان سے جانیں گے کہ وہ کیوں کر تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں، جبکہ وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ صاحب کہتے ہیں کہ یہ جو ورکنگ جرنلسٹ ہیں ان کو سپیس ملے گی، اور جو ڈیجیٹل میڈیا پہ بے پرکی اڑائی جاتی ہے اس کو قدغن لگانے کے لیے، اس کو روکنے کے لیے قانون میں ترمیم کی جا رہی ہیں. ایک چھوٹا سا وقفہ، دوبارہ لوٹ کے آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے. جی ویلکم ویورز، ہمیں جوائن کیا ہے عثمان خان صاحب نے. آپ پریزیڈنٹ ہے پارلیمنٹری رپورٹرز ایسوسیشن آف پاکستان کے سینئر جرنلسٹ ہیں. آپ کا بہت شکریہ. ہمیں جوائن کیا ہے شازیہ چیمہ صاحبہ نے، آپ معروف تجزیہ کار ہیں، اسکائپ ویڈیو لنک پر موجود ہیں. میم آپ کا بھی بہت شکریہ. عثمان، میں آپ سے جاننا چاہوں گا، آپ موجود تھے کل قومی اسمبلی سے جب پاس ہوا، آپ لوگوں کے اس پہ اعتراضات ہیں اور اس کے ضرور کوئی ویلڈ ریزنز ہوں گے، ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا. وزیر اطلاعات و نشریات جن کا میں نے ابھی ذکر بھی کیا پروگرام میں بریک پہ جانے سے قبل، انہوں نے کہا اس میں تو آپ ورکنگ جرنلسٹ ہیں، آپ لوگوں کے لیے اسپیس میں زیادہ کشادگی لائی جا رہی ہے، اور جو ڈیجیٹل میڈیا پہ فیک نیوز ہے یا جو ڈیپ فیک ہے اس پہ قدغن لگانے کے لیے قانون سازی میں سامنے لائی جا رہی ہے. تو پھر آپ مترس کیوں ہیں؟ بہت شکریہ انوار بھائی. سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ اگر تو آپ جمہوری دور میں اور پارلیمنٹ کے اندر کو کام کر رہے ہیں تو اس میں اچانک ایسی کیا عجلت ہے کہ آپ فوری طور کے اوپر اس کو 8 گھنٹے کے اندر یہ کیبنٹ سے سرکولیشن سے منظوری بھی ہوتی ہے، اس کے رولز جو ہیں وہ چینج کر کے پیکا ایکٹ کو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی IT انفارمیشن ٹیکنالوجی سے نکال کے آپ وزارت داخلہ کے انڈر کرتے ہیں. اسی چند گھنٹوں کے اندر وہ پارلیمنٹ میں بغیر ایجنڈے کے اضافی سپلیمنٹری ایجنڈے کے طور پر وزیر قانون اور پارلیمانی امور پیش کر دیتے ہیں. ایک تو سب سے پہلے شکوک و شبہات یہیں پہ جنم لیتے ہیں کہ آخر ایسی کیا وجہ تھی. اچھا. دوسرا یہ ہے کہ ایسا کون سا قانون آپ اس کو عملداری یقینی بنا سکتے ہیں جس کے اوپر آپ متعلقہ جو فریقین ہیں، جو سٹیک ہولڈرز ہیں، ان سے آپ مشاورت نہیں کرتے. یہ بھی سب سے بڑا اعتراض ہے کہ مشاورت کیے بغیر آپ نے یہ بل پیش کیا، منظور کیا، سینٹ میں آج آپ نے پیش کر دیا، کمیٹی کی رپورٹ آ گئی. تو ہم یہ اسی کنفیوژن، ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ حکومت نے یہ کسی کنفیوژن کا شکار ہو کہ شاید جلدی میں کچھ کیا ہے. ہم سے اگر مشاورت کر لی جاتی، عطا تارڑ صاحب نے یہ کل کلیم بھی کیا اور یہ بڑی ظرف کی بات ہے، یہ میں بڑا پن ہے ان کا کہ انہوں نے کہا کہ میں نے آپ کو یقین دہانی کرائی تھی، آپ سے وعدہ کیا تھا کہ اس کے اوپر مشاورت کی جائے گی، لیکن وہ نہیں ہو سکی. اس بات کے لیے سوری ہے. اب ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اب کمیٹی کا ایک ہے سینٹ میں، جیسے آپ نے بھی آج دیکھا قائمہ کمیٹی میں چلا گیا، تو وہاں پہ اب یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ تمام تنظیموں کے ساتھ مشاورت کر کے اس بل میں جو تجاویز ہیں اس کو لے لیا جائے. تو ہماری اس جب بل کو کھول کے آپ دیکھیں گے اور پڑھیں گے تو اس میں بھی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو قابل اعتراض ہے. یعنی سوشل میڈیا کی تعریف آپ نے اجتماعی طور پر کر دی ہے. اس میں جو الیکٹرانک میڈیا ہے، جو مین سٹریم میڈیا ہے، اس کے جو ڈیجیٹل پلیٹ فارم بنے ہوئے ہیں، اب اس میں انویسٹمنٹ ہوئی ہے، لوگوں کو رکھا گیا ہے، بڑی رسپانسبل جرنلزم ہو رہی ہے. اگر فیک نیوز نہیں آئے گی تو پھر انہیں کیا خم ہے؟ اگر ڈیجیٹل جو آپ کے ونگز ہیں ان میں اگر فیک نیوز نہیں آتی تو پھر تو آپ لوگوں کو ایشو نہیں ہونا چاہیے. ایک غلطی سے کوئی چلی ہوئی خبر یا ذرائع سے دی ہوئی خبر، اور ایک یہ کنٹینٹ، اور ایک وہ قابل اعتراض کنٹینٹ جس کے بارے میں ہم خود بھی تنگ ہیں کہ یار یہ کیوں سوشل میڈیا پہ چلتا ہے. آپ کہتے ہیں تخصیص ہونی چاہیے. تخصیص ہونی چاہیے، وہ برابر لا کے کھڑا کر دیا گیا سب کو، تو اس کے اوپر بھی دیکھنا چاہیے. پھر
سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ آپ نے پکڑ میں آ گئے ہیں، آپ ٹریبیونل میں آپ کا کیس چلا جائے گا، ٹریبیونل کو آپ نے ہائی کورٹ کی پاورز دے کے وہاں سے آپ کے ڈائریکٹ سپریم کورٹ میں اپیل کا فورم ہے. کتنے لوگ یہاں ہم جیسے جو ہیں وہ سپریم کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں؟ آپ کے سامنے حالات ہیں ہماری سوسائٹی کے، ہماری برادری کے، جو ساری میڈیا کے لوگ ہیں. تو یہ اس قسم کے جو ایشوز ہیں اس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. یہ بیٹھ کے بات کی جا سکتی ہے مشاورت سے، اس کو بہتر بنایا جا سکتا ہے. آپ اور ہم خود تنگ ہیں اس سوشل میڈیا کے اوپر، جس قسم کی بد تہذیبی ہے، جو بد اخلاقی ہے، جس قسم کی گالم گلوچ ہے، اس کو تو بند ہونا چاہیے. ہم اس میں شاید کوئی پازیٹیو رول پلے کر سکتے ہیں حکومت کے ساتھ مل کے، لیکن بات وہی ہے کہ شکوہ اور یہی ہے، شکایت یہی ہے، تحفظات یہ ہیں کہ بات کر لی جاتی تو شاید یہاں تک نوبت نہ آتی کہ ہم نے کل اسمبلی سے واک آؤٹ کیا، آج جوائنٹ سیشن تھا، آپ نے دیکھا کہ وہاں پہ دھرنا دیا اور پوری اپوزیشن نے آ کے ہمیں جوائن کیا. ان تمام جماعتوں کا فرینکلی جب پہلے آیا تھا بھی میں شوکت یوسفزئی صاحب سے بات کر رہا تھا، جب انہوں نے کیا تو اس وقت نون لیگ اور پیپلز پارٹی آپ کو سپورٹ کر رہے تھے، اور آپ نے دیکھا تھا کہ ہم نے کیمپ لگا کے وہاں پکوڑے بھی بیچے وہاں پہ، یہ کر رہے ہیں تو پی ٹی آئی والے آپ کے ساتھ ہیں. تو میں شازیہ چیمہ صاحب آپ کیا کہیں گی؟ آپ نے سنا عثمان خان صاحب سینئر جرنلسٹ ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ایک تو اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لے لینا چاہیے، دوسرا انہوں نے کہا تخصیص ہونا چاہیے، ڈیفرینسیشن ہونی چاہیے. کافی وسیع غالباً ڈیفینیشن اس کی کر دی گئی ہے، اور اس میں جو ہے وہ چونکہ آپ تمام جو الیکٹرانک میڈیا ان کے ڈیجیٹل ونگ بھی بن گئے ہیں، وہ بھی اس کے زمرے میں آ سکتے ہیں. دیکھیں، یہ جب بھی ایسا کوئی کام ہوگا تو سچویشن یہی ہوگی، جیسے ابھی آپ بھی یہی بات کر رہے تھے کہ اپوزیشن کو اکٹھا کرنا اور دھرنا دینا اٹس ناٹ اے پرابلم. اس میں سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا جو جرنلسٹ ہے، اور وہ صرف پاکستان کا نہیں پوری دنیا کا، پوسٹ ٹروتھ ایرا کے بعد یلو جرنلزم سے باہر ہی نہیں نکل سکا. اور اب اگر اس طرح کی کوئی چیز ان کے سامنے آتی ہے جو کیونکہ نیریٹو میرا سبجیکٹ ہے، تو مجھے ایز سچ اس میں کوئی ایسی بات نظر نہیں آتی. شاید اس لیے بھی نہیں نظر آتی کہ میں جرنلسٹ نہیں ہوں اور میں یلو جرنلزم کا حصہ نہیں رہی ہوں. مجھے اس میں ایسی کوئی چیز نظر نہیں آتی جس کے اوپر جو ہے آپ دھرنا دیں یا کوئی احتجاج کریں، کیونکہ ایک سیدھی سی بات ہے کہ جو ٹروتھ ایرا تھا اس کے اندر ہمیں ایکسپرٹس نظر آتے تھے، جن کی ایکسپرٹس اوپینین ہوتی تھی، جن کا اپنا پرسنالٹی کنڈکٹ سے لے کر ہر چیز جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ کو فیسیلیٹیٹ کرتے. جو پوسٹ ٹروتھ ٹائم آیا تو اس میں پھر خبر نے جگہ لے لی، ویریفیکیٹری خبر نے لے لی ویریفائیبل خبر کی جگہ. اب مسئلہ یہی ہے، دھرنا یہی ہے کہ ہم ویریفائی نہیں کر کے خبر دیں گے، ہم خبر کو ویریفیکیٹری ہی رکھنا چاہتے ہیں. ان دونوں میں فرق یہ ہے کہ ویریفیکیٹری خبر میں آپ اونس مجھ پہ ڈال رہے ہیں کہ میں جا کے اس بات کو ڈھونڈوں کہ یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے. آپ اس کی اننسیشن پہ بالکل بھی توجہ دینے کے لیے تیار نہیں ہیں. آپ ویریفائیبل خبر مجھے نہیں دینا چاہتے ہیں، آپ ویریفیکیشن کا برڈن مجھ پہ ڈالنا چاہتے ہیں، وہ ہے اننسیشن. اور اننسیشن میں پھر آ جائے گا آپ کا انٹینٹ، آپ کا پرپز، آپ کا انفلوئنس، اور وہ جو سلانٹ جو آپ اس میں دیتے ہیں، اور وہ سارا کچھ جو اس کے اندر شامل ہوتا ہے، اور ایک فیک نیوز کو بنانے میں جو شامل ہو جاتا ہے. تو آپ کیوں اس چیز کے اوپر کیوں سٹینڈ نہیں لینا چاہتے کہ ہم اپنی پروفیشنلزم کو زندہ رکھنا چاہتے ہیں اور ہم جرنلزم کو دوبارہ سے اس پیڈسٹل پر لے جانا چاہتے ہیں جہاں پہ ایک جرنلسٹ کی ڈیوٹی ہوگی کہ وہ خبر ویریفائی کر کے جو ہے وہ دے گا. جہاں تک سوال یہ ہے کہ اس کو سوشل میڈیا کے ساتھ شامل کر دیا گیا ہے، ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کے ساتھ. اب میں نے جتنا اس کو اسٹڈی کیا ہے، میرے خیال میں ڈیجیٹل پلیٹ فارم میں غلط بھی ہو سکتی ہوں، ڈیجیٹل پلیٹ فارم کو بالکل الگ کیا گیا ہے، اور باقی جو مین سٹریم میڈیا ہے، چاہے وہ الیکٹرانک ہے، پرنٹ ہے، یا اس کا سفیر کوئی بھی ہے، اس کو بالکل الگ طریقے سے ڈیل کیا گیا ہے. لیکن پوائنٹ وہیں آ کے ٹھہرتا ہے کہ جب آپ خبر دیں گے اور خبر جو ہے وہ آپ اس کی ذمہ داری نہیں لینا چاہتے ہیں، اور آپ صرف اس خبر کے غلط ہونے کی سزا سے ڈرتے ہوئے آج یہ کہہ رہے ہیں کہ تو کل آپ اس کا شکار خود بھی ہو جائیں گے. ہم نے یہ بہت سے چیزوں میں دیکھا ہے کہ آج خبر جو ہے بغیر تصدیق کے جو ہے وہ دی جاتی ہے، اور سوشل میڈیا میں تو آپ دیکھیں کہ ڈیجیٹل ٹیررزم سے لے کر کریکٹر اسیسینیشن تک کیا کیا نہیں ہو رہا ہے، اور کوئی اس کا ذمہ دار نہیں. اور عام شہری سے لے کر ایون جرنلسٹ طبقہ بھی جو ہے
इनकी आपस के अंदर जो टग ऑफ वॉर होती है उसमें कितना ज्यादा जो है वो ये इस चीज का शिकार हो जाते हैं, ये खुद इस चीज का मुकाबला करते हैं कि आपस में एक दूसरे को साबित नहीं कर पाते कौन झूठा है कौन सच्चा है, तुम झूठे हो तुम सच्चे हो, ये मीडिया सही है ये मीडिया गलत है। तो आप खबर को खबर ही रहने दें, आप खबर को बयानिया या नैरेटिव मत बनाएं। क्योंकि वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपने बनाए, इस पे सर आप क्या कहेंगे कि खबर देते हैं उसकी जिम्मेदारी नहीं लेना चाहते और जो नैरेटिव बिल्डिंग है वो इसके थ्रू विद स्लांट की जाती है। शाह साहब, अगर आपने ज़ाहिर है आपने भी फील्ड रिपोर्टिंग आप करते हैं, आप देखते हैं 10 किस्म के चेक है मेरे ऊपर, मैंने जब खबर देनी है वहाँ से लेके और उस टीवी चैनल के टिकर की सूरत में, उस बीपर की सूरत में इतनी ज़्यादा चेक है, इतने फ़िल्टर हैं कि वो उसमें पॉसिबल ही नहीं है कि मैं वहाँ पे गलत खबर दूं और मैं उसके ऊपर डट जाऊं या मेरा इदारा वो खबर गलत चला दे। सौरभ भी 190 मिलियन पाउंड केस पे 2 बड़े चैनलों ने पहले चला दी कि बरी हो गए, फटे चल गए, उस पर तबसरे शुरू हो गए, 1 मिनट बाद है कि नहीं जी वो 14 साल की कैद हो गई। इस इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को कंट्रोल करने के लिए एक रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑलरेडी मौजूद है। अच्छा, इन्हीं मीडिया हाउसेस के जो डिजिटल प्लेटफॉर्म की हम बात कर रहे हैं जी, उन्हीं को कंट्रोल करने के लिए ऑलरेडी पैमरा इन मामलात को देख रहा है। तो ये इजाफी कवानीन की एकदम अचानक ज़रूरत क्यों पड़ रही है? ये कानून के ऊपर कानून बनाने के लिए मकसद क्या है जब एक ऑलरेडी चीज बनी हुई है? नहीं, आप कहते हैं जो पैमरा है वो कवर करता है तमाम चीजों को? जी बिल्कुल, ये तमाम मीडिया हाउसेस के डिजिटल प्लेटफॉर्म को भी कंट्रोल करना, उनको मॉनिटर करना, उनको फाइन करना, उनको कंटेंट को देखना, वो हर चीज। और वो जो उनके एम्बिट से बाहर हैं, जो खुद बाहर से जो है जिनका सोर्स का पता ही नहीं, अचानक खबर या कोई तस्वीर आ जाती है, वो तो इस पे नहीं आते ना। वो तो सोशल मीडिया आ गया ना। अब यही तो हमारा प्रॉब्लम है कि गली मोहल्ले में अपने मोबाइल के ऊपर खड़े होके कोई बयान दे देना, कोई खबर जारी कर देना, किसी की पगड़ी उछाल देना उसको, और हम जैसे लोग जो कि वेरीफाई करके 10 चेक से गुजार के अपनी खबर को दे के फिल्टर करवा के वहां तक पहुंचा रहे हैं। तो अब अगर आपको कल को कोई मेरा जुमला, कोई मेरा लफ्ज, कोई मेरी तहरीर बुरी लगती है, आप तो चले जाएंगे वहां जाके दरखास्त दे देंगे। अच्छा, वहां पे जो ट्रिब्यूनल बनेगा या जो अथॉरिटी बनेगी उसमें एक नुमाइंदा, ज़ाहिर है हमारा भी है कि जी प्रेस क्लब का रजिस्टर्ड जो भी जर्नलिस्ट होगा उसमें एक दिया जाएगा। सही है। अब वहाँ पे अक्सरियत की बुनियाद पे मेरा एक वोट जो है वो, मेरी राय तो ज़ाया हो जाएगी जब अक्सरियत की बुनियाद पे उसको फैसला किया जाएगा। फिर वो हुकूमत के कंट्रोल में होगा। अगर मैं आपकी कारकर्दगी से मुतमईन नहीं हूँ तो आपको हटाया भी जा सकता है और नया लगाया जा सकता है। तो इस किस्म के मामलात में ये ज़ाहिर एतराज़ हमारा यही बन रहा है। ठीक है, अब ये भी बताएगा कि ये भी आया है कि जो असम्बली की कार्रवाई से हज़फ कर दिए जाते हैं बातें, उनको भी रिपोर्ट नहीं किया जाएगा, क्योंकि आप पार्लियामेंट्री एसोसिएशन के सरबराह हैं। जी बिल्कुल, ये भी ठीक है, गलत है। ये हमारे लिए बड़ा काबिल एतराज़ जो है, काबिल एतराज़ इसलिए कि आज स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब से हमारी मुलाकात हुई। हमने उनके सामने ये मामला रखा, उनको नहीं पता था इस बात का। हमने कहा जी इसमें ये बात भी शामिल है, मंजूर भी हो गया कि स्पीकर और चेयरमैन सेनेट जो एक्सपंज करते हैं, ऑलरेडी एक्सपंज शुदा चीज जो है वो ना आप एयर कर सकते हैं, ना उस पर तबसरा कर सकते हैं, ना उसको आप प्रिंट कर सकते हैं। तो फिर इसकी क्यों जरूरत पेश आ गई? यही बात उन्होंने कहा, यार ये मामला तो फिर हल तलब है। इसके ऊपर उन्होंने हमें फिर यकीन दहानी कराई कि आप हमें लेटर लिखेंगे। ठीक है। वो लेटर वो मोहसिन नकवी साहब और अता तारड़ साहब के साथ हमारी मीटिंग अरेंज करके उन्होंने कहा जी ये मामला रिजॉल्व होना चाहिए। हर वक्त बार वक्त